हैदर हयात सीनियर एंकर पर्सन उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। इधर बड़ी उन्होंने खुलकर बात की है। DG ISPR की जानिब से मीडिया ब्रीफिंग दी गई थी। 54 दहशतगर्द, ज़ाहिर है एक 54 एक नंबर होता है, उसको जहन्नुम वासिल करने के लिए बारे में बात किया गया। क्या इससे दहशतगर्द तंजीमों की जो ऑपरेशनल सलाहियत है उनको क्या नुमाया नुकसान आप समझते हैं कि पहुँचा होगा? देखिए, इसमें कोई शक नहीं है। पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस जिस तरह दहशतगर्दी के खिलाफ नबर्द आजमा हैं, जो कुर्बानियाँ उन्होंने दी हैं और जिस तरीके से एलिमिनेट किया जा रहा है दहशतगर्दों को, ये कोई आसान चीज़ें नहीं है। आप देखें, एक बड़ा नंबर है हमारे उन जवानों का जिन्होंने इस मादरे वतन की हिफाजत के लिए शहादत दी। आज DG ISPR ने अपनी प्रेसर के अंदर बताया कि किस तरह गुज़िश्ता चंद रोज़ के अंदर दहशतगर्दी के 3 बड़े वाक़यात जो हैं वो 4 रोज़ में हुए हैं सिर्फ बलूचिस्तान के अंदर। कौन करवा रहे हैं? एवरीवन नोज़ कि इसके पीछे भारत जो है वो उसकी घटिया अप्रोच है। और फिर पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस ने उसको जिस तरीके से उसका मुकाबला किया और 50 से ज़ायद दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया, ये बड़ा नंबर है और ये बड़ी कामयाबी है। और ये इस वजह से भी हमारी कामयाबी है क्योंकि हमारी जो जंग है वो अपने वतन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, किन से जो इस वतन में हमारे मुल्क में इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, बदअमनी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे सिविलियंस को शहीद कर रहे हैं, हमारी आर्म्ड फोर्सेस को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उनकी इन हरकतों से हमारी आर्म्ड फोर्सेस का मोराल बढ़ रहा है, हम लोग मज़ीद मजबूत हो रहे हैं और मज़ीद अच्छे अंदाज में, बेहतर अंदाज में उनका कला कमा कर रहे हैं। और ये सिलसिला जारी रहेगा। जो अफगानिस्तान जिस तरीके से कर रहा है, जिस तरीके से अपनी सरजमीन को उसने पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो ऐलान कर दिया एक तरह का कि आप आएँ और पाकिस्तान के खिलाफ हमारी सरजमीन का इस्तेमाल करें, बड़ी चोट अफगान हुकूमत को भी अब लगाई जाएगी। मैं समझता हूँ कि वो वक्त आ गया है कि जिसमें अब नो कॉम्प्रोमाइज़ की पॉलिसी हो और जिधर दहशतगर्द मिले उसको वासिल जहन्नुम कर दिया जाए। और पाकिस्तान के पास बहुत इंटेलिजेंस है। हम लोग अभी भी जो ऑपरेशंस करते हैं वो सिर्फ इस वजह से उनका नंबर लिमिटेड होता है क्योंकि हमारी कोशिश ये होती है कि उन इलाकों में ऑपरेशंस किए जाएं जहां पर कोलेटरल डैमेज ना हो। ये दहशतगर्द बुनियादी तौर पर बुज़दिल हैं, ये घटिया लोग हैं। ये लोग जो है ये दहशतगर्दी के वाक़यात करने के बाद सिविलियन इलाकों में जाकर ये उनकी सिविलियंस की आड़ लेने की कोशिश करते हैं। तभी बावजूद इसके कि हमें पता होता है कि यहाँ पर ये मौजूद हैं, लेकिन हम फिर उस बुनियाद पर इनको उस वक्त टारगेट करते हैं जब कोलेटरल डैमेज जो है वो ना हो सके। तो हमारी आर्म्ड फोर्सेस बड़ी प्रोफेशनल है। हम लोगों ने जो है वो मैदान जंग में भी साबित किया है कि हमारी काबिलियत और हमारी सलाहियत क्या है। एंड अबव ऑल हमारे में जज्बा मौजूद है। हमारे जवान जो है वो जज्बा शहादत से सरशार है। तभी वो जो इस तरह की दहशतगर्दी के वाक़यात हैं उनमें आपके और मेरे तहफ़्फ़ुज़ के लिए अल्लाह ताला के बाद जो उनको अल्लाह ताला ने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है तो वो खड़े हैं इस जज्बे के साथ कि इस वतन को कोई आंच ना आए। और उसमें हमारी जो कुर्बानियां हमारी अफवाज की वो लाजवाल है। पूरी कौम हमारी अफवाज के साथ डट कर खड़ी है और ये आखिरी दहशतगर्द को उसके अंजाम तक पहुंचाने तक मैं समझता हूँ कि हमारी अफवाज की भी अप्रोच क्लियर है कि ये जंग जारी रहेगी, ये जंग जारी रहनी चाहिए। और तब तक ना हमारी कौम सुकून लेगी जब तक इन लोगों से बदला नहीं ले लिया जाता। और अफवाज की लीडरशिप की अप्रोच तो बिल्कुल क्लियर है कि एक का बदला 10 से लिया जाएगा। अभी जो आज की प्रेसर है, मैं समझता हूँ कि इसमें न सिर्फ ये इंफॉर्मेशन शेयर की गई है, ये अब बहुत मैसेजेस भी हैं। आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि बहुत एग्रेसिव कार्रवाइयाँ होने जा रही हैं दहशतगर्दों के खिलाफ। बलूचिस्तान के अंदर भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी जिन इलाकों में ये दहशतगर्द मौजूद हैं, और इसके अलावा वो मुल्क जो इस वक्त इनका फैसिलिटेटर बना हुआ है वहाँ पर भी कार्रवाइयाँ होंगी और इनके जो मास्टरमाइंड्स हैं उनको एलिमिनेट किया जाएगा, उनको वासिल जहन्नुम किया जाएगा। हैदर, ये बात तो कोई दो राय रखती नहीं है ना कि एक ही टेबल पर होना और एक ही तरह की अप्रोच रखना जो है वही जो यूनिटी है वही आगे आएगी। आपने मजबूती की बात की तो मेरे जहन में ये बात आई कि अभी पुलिस के मुताबिक ही 15 दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुँचाया गया है। ये जो मुख्तलिफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं, इंटेलिजेंस शेयरिंग होती है, क्या मुख्तलिफ कानून नाफिज करने वाले इदारों के दरमियान इंटेलिजेंस शेयरिंग इस बात के ऊपर कि आपस में इकट्ठे हो, यूनिटी हो, मजीद मजबूत बन रही है? तो एक पूरा मैकेनिज्म है जिसमें ये इंटेलिजेंस शेयरिंग होती है। तमाम हमारे जो लॉ इन्फोर्समेंट इदारे हैं वो आपस में उनकी सिंक्रोनाइजेशन है, आपस में उनका कांटेक्ट है। और
وہ آپس میں انٹیلیجنس کی چیزیں شیئر کرتے ہیں، اس بنیاد پر پھر کس کو فوری طور پر رسپانس دینا ہے وہ جا کر کارروائی کرتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا میکانزم ہے اور اس میں ہماری افواج جو ہے وہ آپس میں سنکرونائزڈ ہیں، ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز آپس میں سنکرونائزڈ ہیں. تبھی آپ دیکھیں نا کہ جب بھی کوئی کارروائی ہوتی ہے ود ان نو ٹائم اس وہاں پر جو آنے والے دہشت گرد ہیں ان کو ایلیمنیٹ کیا جاتا ہے. اور یہ ابھی پچھلے 3-4 روز میں جو کچھ ہوا، آپ اس سے پیچھے چلے جائیں، جنوری کے اختتام میں رواں سال جو ایک بڑے حملے کی پلاننگ تھی، بھارت میں بیٹھے شیطانوں کا جو گڑھ ہے بھارتی وزارت عظمیٰ کا دفتر، وہاں سے جو چیزیں پلان ہوئی اور ان کو اسرائیلی جو ہے وہ اسسٹنس حاصل تھی، پاکستان میں بلوچستان کے اندر کئی شہروں میں انہوں نے بیک وقت حملے کیے اور ہر شہر میں ان حملوں کو ناکام بنایا گیا اور ان کو ان کے مقاصد جو ہے ان کو حاصل نہیں کرنے دیا گیا. ابھی بھی ہماری فورسز جو ہیں وہ اسی اپروچ کے ساتھ ہیں کہ نہ صرف ان کا کلا کما کرنا ہے، ان کو ان کے مقاصد میں کامیاب بھی نہیں ہونے دینا، اور نہ یہ ہو سکتے ہیں کیونکہ پاکستان کی عوام نے ان کو رد کر دیا ہے. یہ خوارج ہیں، یہ گھٹیا لوگ ہیں، یہ اسلام کا لبادہ اوڑھ کر یہ بنیادی طور پر ان میں اسلام نام کی چیز کوئی نہیں ہے. یہ جو دہشت گرد پکڑے جاتے ہیں ان سے آپ کلمہ سن لیں، ان کو کلمہ نہیں آتا. یہ صرف جو ہے ان کو ڈالرز ان کے منہ میں ڈال دیے جاتے ہیں اور ڈالرز کی وجہ سے یہ جنگ لڑ رہے ہیں. اور ان کی پشت پر اس وقت جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو چند ماہ قبل بھارت کے دورے پر تھے اور دارالعلوم دیوبند کا وہاں پر انہوں نے دورہ کیا، اور اس دارالعلوم دیوبند کو جب بھارت میں ہندو رکشا دل کا پنکی چودھری کہتا ہے کہ اس کو ڈیمولش کر دیا جائے، تو ان گھٹیا لوگوں کی زبان سے ایک لفظ نہیں نکلتا، کیونکہ ان کا مقصد ہی اسلام کے لیے کچھ کرنا نہیں ہے. یہ جس روس کے خلاف اعلان جہاد کرتے ہیں، یہ اسی روس کی گود میں جا کر بیٹھنے کی کوشش کرتے ہیں، انہی کے ساتھ ملٹری پیکٹس کرتے ہیں. یہ اپنے لوگوں کو نہیں بتا سکے کہ یہ جو اعلان جہاد تھا روس کے خلاف، وہ اس وقت یہ لوگ ٹھیک تھے یا آج جب یہ روس کے ساتھ ملٹری پیکٹس کر رہے ہیں اس وقت یہ لوگ ٹھیک ہیں. تو یہ جو طبقہ ان کی بیک اینڈ پر بیٹھا ہوا ہے، جو ان کو جو ہے وہ اپنا شیلٹر دیے ہوئے ہیں، اب وہ شیلٹرز بھی تباہ ہوں گے، وہ لوگ بھی، ان کو بھی جو ہے وہ چوٹ پہنچائی جائے گی جو اس سوچ کو سپورٹ کرتے ہیں جو پاکستان کے خلاف ہے، جو اس سوچ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں جو پاکستان کے خلاف ہے، جو نئی دلی میں جا کر اسرائیلیوں سے ملاقاتیں کرتے ہیں اور پاکستان کے خلاف پلاننگز کا حصہ بنتے ہیں. پاکستان کے علم میں ہر چیز ہے. ہماری کوشش صرف یہ تھی کہ ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ہمسایہ ملک ہے، اس کے ساتھ چیزیں اچھی طریقے سے چلیں. ہم نے ان کے اوپر کئی احسانات کیے، یہ احسان فراموش نکلے ہیں. تو اگر یہ احسان فراموش نکلے ہیں، اگر یہ ہمارے دشمن کی گود میں جا کر بیٹھے ہیں، اگر یہ ہمارے دشمن کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، تو ڈیفینیٹلی ان کا انجام بھی وہی ہوگا جو دشمن کا ہوا تھا. دشمن جو ہے وہ ان سے کئی گنا زیادہ طاقتور تھا. اگر ہم نے اس کو ایسی کاری ضرب لگائی ہے کہ وہ آج تک جو ہے وہ اس کی جو تکلیف ہے وہ برداشت کر رہا ہے اور سنبھلنے کا موقع نہیں ملا، تو اب یہ ان کو جو چوٹ لگائیں گے یہ تو اپنے انجام کو روئیں گے. ان کا جو حشر انشاءاللہ ہماری آرمڈ فورسز کر رہی ہیں اور کرتی رہیں گی جب تک ان کی عقل جو ہے وہ ٹھکانے نہیں آ جاتی. اچھا ادھر کیا دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں کے ساتھ ساتھ بلوچستان میں ترقیاتی منصوبوں کی رفتار بڑھانا بھی امن کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ امن اور ترقی کو دیکھ کر ہمارا سبوٹاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بیچ میں آپ سمجھ لیں کہ جب دیکھتے ہیں کہ ہم ترقی کی طرف جانب ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی کارروائی سامنے آ جاتی ہے، وہ ایک منہ پہ چپیڑ ہو جائے گی، تھپڑ ہو جائے گا سمجھ لیں. دیکھیں اس پہ تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. بلوچستان کے اندر ڈیولپمنٹ، خیبر پختونخوا کے اندر ڈیولپمنٹ، ابو آل اپروچ بہت ضروری ہے کہ ہم نے چیزوں کو بہتر طریقے سے کیری کرنا ہے. ہمارے یہاں پر مسئلہ تھوڑا سا سیاسی قیادت کا بھی ہے. کچھ لوگ اپنے سیاسی فوائد کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اس وقت اس طریقے سے کام نہیں کر رہے جس انداز میں ان کو کرنا چاہیے، اور اس کا نقصان جو ہے وہ صرف وہ لوگ نہیں برداشت کر رہے، وہ پوری پاکستانی قوم برداشت کر رہی ہے. تو ان کو بھی اپنا قبلہ درست کرنا چاہیے. باقی جہاں تک بات ڈیولپمنٹ کی ہے، بالکل ان لوگوں کی یہ کھٹکتا ہے. جب بھی پاکستان ترقی کرنے لگتا ہے، جب بھی پاکستان کے اندر بڑے ڈیولپمنٹل پروجیکٹ شروع ہوتے ہیں، بلوچستان کے اندر سی پیک کا ایک بڑا اہم کردار ہے. گوادر پورٹ موجود ہے اور بھارت تو ڈے ون سے اوپنلی یہ بات کرتا ہے کہ اس کو گوادر سوٹ نہیں کرتا. وہ گوادر کے کو ناکام کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا، وہ جس نے وہ ہمارے ساتھ پنگا لیا وہ پھر اس نے ساری زندگی پچھتایا ہی ہے. تو یہ پچھتائیں گے. ابھی ان کو پچھلے سال جو مار پڑی ہے